अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। आज हम बात करेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं इस हदीस के। आप फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ताकतवर मोमन कमज़ोर मोमन से बेहतर है और अल्लाह सुबहाना व ताला को ज़्यादा महबूब है। दोनों में ही खैर है। तो नाजरीन, ये देखें कि आज हमारे जो मौलवी हजरात हैं, हमारे जो इमाम मस्जिद हैं, या जुम्मा के खुतबा में कितना इन चीज़ों पर नौजवान जो नस्ल है उसको तरगीब देते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं। जिस तरह हमने और बहुत से अल्लाह सुबहाना व ताला के अहकाम जो हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नसीहतें हैं जो उन्होंने अपनी उम्मत के लिए की हैं, पसे पुश्त डाली हुई हैं, उसी तरह ये नसीहत जो है ये भी पसे पुश्त डाली हुई है। बदकिस्मती से हो सकता है कि कसीर तादाद में लोगों को ये पता ही ना हो इस हदीस के बारे में, या सुना ही ना हो। और अगर मौलवी हजरात जो या उलमा हजरात जिनको पता भी है तो वो अपनी मसाजिद में, अपने खुतबात में, या अपने जो उनके बयान होते हैं, तकरीरें होती हैं, उनमें कितना जो यंग लोग हैं, जो जवान नस्ल है हमारी, उनको इस चीज़ की भी तरगीब देते हैं, इसके लिए मोटिवेट करते हैं कि अपने आप का ख्याल रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपने जो आपकी बदनी ताकत है उसका ख्याल रखें। बहुत कम, या मैंने तो नहीं सुना कि उधर मसाजिद में या उलमा हजरात जो है अपने खुतबात में इन चीज़ों की नसीहत भी करते हों, या इन चीज़ों की जो है दावत देते हों, तरगीब देते हों। तो इसलिए इस चीज़ का असर अब हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा पड़ रहा है। आप देख लें, बचपन से ही मैं उन माओं से मुखातब हूँ, या उन माओं को थोड़ा सा उनका जो ध्यान है इस तरफ दिलाना चाहता हूँ कि छोटा बच्चा भी फीडर पी रहा होता है तो उसको एक हाथ में उसने फीडर पकड़ा हुआ है, दूसरे हाथ में उसने मोबाइल पकड़ा हुआ है और उस पर कार्टून लगाए हुए हैं। और माँ जो है वो या तो फिल्में देख रही है या ड्रामे देख रही है दूसरे मोबाइल पे या टीवी पे। तो कि उसके ड्रामे में या फिल्म में जो है खलल ना पड़े, उसने बच्चे को फीडर हाथ में पकड़ा के तो मोबाइल पे कार्टून लगा दिए हुए हैं। तो जब इस तरह की हमारी आदतें होंगी, इस तरह का माहौल होगा, तो वो जो बच्चे हैं वो भी पहलवान नहीं बनेंगे, या उनके जो सेहत है वो उस तरह सेहतमंद तवाना उनके जिस्म जो है नहीं होंगे, वो भी कार्टून ही बनेंगे। अगर आपने इस चीज़ की हकीकत देखनी है तो आप किसी भी हाई स्कूल में चले जाएं, आप कॉलेज में चले जाएं, यूनिवर्सिटी में चले जाएं, उधर अपने यंग तबके को तो देखें। यंग जो लड़के हैं उनकी तरफ देखें, इतनी इतनी उनकी लेग्स हैं, इतनी इतनी उनकी टांगे हैं, इतने छोटे छोटे उनके मुंह हैं, और कईयों ने तो बाल इतने ज़्यादा रखे होते हैं सर पे कि उनका ना चेहरा नज़र आ रहा होता है, ना उनकी गर्दन नज़र आ रही होती है। और इतनी उनमें ताकत होती है या कुव्वत होती है कि जिस तरफ उनके बाल होते हैं, जिधर उन्होंने वो पफ बड़ा सा गिराया होता है, उधर ही उनकी गर्दन भी झुक गई होती है, मेरे ख्याल से बालों के वजन से। तो इस चीज़ का अगर आपने मुशाहदा करना है तो आप चले जाएं, कॉलेज में जाएं, यूनिवर्सिटी में जाएं, जाके उधर देखें। ऊपर से उन्होंने वो ट्राउज़र जो हैं, जो पैंट्स जो हैं, या उनके जो पजामे हैं, इतने टाइट पहने होते हैं, लेग्स के साथ लगे होते हैं, तो वो हकीकत में ऐसे ही लगता है जैसे गधे की लेग्स पे ना वो कोई लेगी जो है वो चढ़ा दी गई हुई है। ये हाल हो गया हमारे माशरे का, हमारी जवान नस्ल का, बदकिस्मती से। तो अल्लाह सुबहाना व ताला क्या कह रहे हैं कि मुझे जो है कमज़ोर मोमन से जो ताकतवर मोमन है वो ज़्यादा पसंद है। तो मैं जो हमारे मौलवी हजरात हैं, जो उलमा हैं, जो इमाम मस्जिद हैं, मैं उनको ये मशवरा देना चाहता हूँ, और ये मेरी अपील है, उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अल्लाह के लिए जो हमारी जो यंग जनरेशन है उनको दीन के साथ साथ, दीन सिखाने के साथ इन चीज़ों की भी तरगीब दें कि वो अपने जो बदनी उनकी सेहत है उसका भी ख्याल रखें। इसके लिए आप स्विमिंग करें, आप घोड़सवारी करें, आप रनिंग करें, दौड़ लगाएं, जो भी इस तरह की एक्टिविटीज़ हैं
جو آپ کے جسم کو چست اور توانا رکھیں، وہ ایکٹیویٹیز جو ہے وہ ضرور کریں۔ بچوں کو بچپن سے ہی اس طرح کا جو ہے وہ ایکٹیویٹیز سکھائیں، ان کو کھلونے اس طرح کے لیں جو تھوڑے وزنی ہوں، جس کے پیچھے ان کو دوڑنا پڑے، بھاگنا پڑے اور وہ چلتے رہیں، یعنی وہ ایکٹیو ہوں۔ اور اگر ہو سکے تو ان کے لیے گھر میں اگر آپ کے پاس جگہ ہے اور یہ مناسب ہے تو کوئی چھوٹا سا، جیسے یہ چھوٹے چھوٹے جانور ہوتے ہیں، مثلا کوئی خرگوش ہے وہ، یا کوئی بکری کا بچہ ہے وہ لا دیں، کہ جس سے وہ بچہ بزی رہے، جس کے پیچھے وہ بھاگے دوڑے اور ایکٹیو ہو۔ اور اسی طرح جو ہے وہ جب جیسے جیسے آگے جائے گا اس کی عمر کے حساب سے اس کو ان چیزوں میں بزی رکھیں، تاکہ وہ بڑا ہو کے جب وہ تھوڑا بڑا ہو اس کو دین بھی سکھائیں، اور دین کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کو ان چیزوں کی بھی ترغیب دیں۔ جب بچہ 7-8 سال کا، 9 سال کا، 10 سال کا ہو جائے، اس کے ساتھ آپ خود مثال کے طور پہ دوڑ وغیرہ لگائیں، سائیکلنگ کریں، اگر سوئمنگ کا کوئی مواقع ہیں نزدیک، آپ کے کوئی پول ہے، ابھی تو میرے خیال سے ہر جگہ کہیں نہ کہیں نزدیک اس طرح کے سوئمنگ پول بھی بنے ہوئے ہیں، ادھر اپنے بچوں کو، بیٹوں کو لے جائیں، ان کے ساتھ سوئمنگ کریں، یعنی کہ اس طرح کی ترغیب جو ہے ان کو دیں، اور ہماری جو یہ آنے والی نسل ہے اس کو بیمار نہ کریں اللہ کے واسطے۔ خاص کر میں ماؤں کو یہ ترغیب دیتا ہوں کہ کہا جاتا ہے کہ جی مائیں بچوں کا بہت خیال رکھتی ہیں، بچوں کے لیے بڑی فکر مند ہوتی ہیں، بچوں کا بڑا احساس کرتی ہیں، بچوں کے لیے بڑی قربانیاں دیتی ہیں۔ میں سوچتا ہوں بدقسمتی سے آج کے دور میں تو ہمیں نظر آ رہا ہے کتنی قربانیاں دے رہی ہیں مائیں۔ وہ جو ہیں قربانیاں دینے والی، یا بچوں کے پیچھے ڈنڈا لے کے پڑی ہوتی تھیں کہ کھاؤ پیو اچھے طریقے سے، اور ان کا صحیح طرح خیال رکھتی تھی، وہ مائیں میرے خیال سے کچھ تو بوڑھی ہو چکی ہیں، یا زیادہ جو ہیں وہ دنیا سے چلی گئی ہوئی ہیں۔ آج کی ماں بدقسمتی سے اس کو 2-3 ہی کام ہے، ٹھیک ہے وہ گھر کے کام بھی کرتی ہیں، لیکن آپ دیکھیں اکثریت وہ اپنا ٹائم کن چیزوں میں ضائع کرتی ہیں؟ کوئی ڈرامے دیکھ رہی ہیں، کوئی فلم دیکھ رہی ہیں، یا پھر اپنے میکے والوں سے فون پہ گھنٹوں گھنٹوں باتیں لگی ہوتی ہیں۔ بچے جو ہیں وہ موبائل لے کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ جب وہ ہر وقت اس طرح موبائل لے کے بیٹھیں گے تو ان کا جو اثر ہے وہ پڑے گا ان کے باڈی پہ، ان کے آپ باڈی پوسچر دیکھ لیں بچوں کے، جا کے جو ینگ لڑکے ہیں وہ اس طرح، وہ کیا کہتے ہیں پنجابی میں، کبے ہو گئے ہوئے ہیں، اس طرح ان کے جو کندھے ہیں وہ چوڑے کندھے اور کشادہ سینے، وہ آپ کو کہیں بہت شاذ و نادر ہی ملیں گے کسی بھی کا۔ اگر آپ نے اس کی حقیقت دیکھنی ہے تو آپ کسی کالج میں چلے جائیں، کسی یونیورسٹی میں چلے جائیں، ادھر جا کر وہ پرسنٹیج نکال لیں اور دیکھیں کہ کتنے فیصد لڑکے جو ہیں صحت مند ہیں اور کتنے بیمار ہیں۔ تو بدقسمتی سے آپ کو اکثریت بیمار ہی لگے گی، اور اس کا جو ذمہ دار ہے وہ زیادہ تر ماں ہے۔ کیوں کہ باپ نے محنت کرنی ہے، مزدوری کرنی ہے، سارے باہر کے معاملات دیکھنے ہیں، صبح جاتا ہے شام کو گھر آتا ہے، تو ماں نے تربیت کرنی ہے، ماں نے بچے کو یہ سکھانا ہے۔ باپ نے آیا، چلے باپ نے آ کے بتا دیا کہ اس طرح کیا کریں یا ایسے کیا کریں، لیکن اس کو کروانا یا امپلیمنٹ کروانا جو وہ ماں نے کرنا ہوتا ہے۔ تو میری سب ماؤں سے ریکویسٹ ہے، اپیل ہے، اللہ کے لیے اپنے بچوں کا خیال رکھیں اور ان کو کمزور اور بیمار نہ بنائیں، ان کو صحت مند مسلمان جو ہے صحت مند بننے دیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر معاشرہ صحت مند ہوگا، ہمارا دین جو ہے، ہمارا اسلام ہے، وہ بھی صحت مند ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے، اور یہ میسیج جو ہے یہ دوسروں تک بھی شیئر کیجئے گا، شاید کسی کو سمجھ آ جائے اور وہ اپنی حالت اور اپنی زندگی جو ہے اس کی بدل جائے، ٹھیک ہے؟ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔